तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद मौजूद हैं। रिंद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बार बार नशिस्तें हो रही हैं इस हवाले से। आप लोग अभी भी आपकी हुकूमत जो है कुछ भी अचीव नहीं कर पाई आफ्टर ऑल दिस टाइम। थैंक यू मेहर फॉर हैविंग मी इन योर शो। आपने एक स्वीपिंग स्टेटमेंट दिया कि हुकूमत कुछ भी अचीव नहीं कर पाई। मेरा एक पहला बुनियादी सवाल ये है कि सरदार अख्तर मेंगल ये एहतजाज क्यों कर रहे हैं? नहीं मैं नहीं आती, सॉरी रिंद साहब, आप भी सहाफी रहे हैं, मैं सहाफी हूँ। सवाल मैं करूंगी, जवाब आप देंगे। बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुझे भी सवाल पूछने का एक हक हासिल है। आप करें सर। एहतजाज 90 रोज में दाखिल हो रहा है शायद साहब। ठीक है। हुकूमत 3 बैठकें कर चुकी है। रीजन ऑफ दैट प्रोटेस्ट क्या है? आई एम नॉट आस्किंग यू दैट क्वेश्चन। पहले मुझे बताएं, 90 रोज में 3 बैठकों के बावजूद अभी भी हाथ ऊपर है, इंटरनेट मोबाइल बंद। आपकी हुकूमतों को सिर्फ ये आता है करना। देखें, फिर वही बात आती है, मैं अगर जुमला कहूंगा फिर सख्त लगेगा। 9 दिन से, पहली रात से लेके 9वें दिन तक हुकूमत ने बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को पॉलिटिकली डील करने की कोशिश सिर्फ इसलिए की कि एक सियासी जमात जो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है, उसका एक सियासी फेस है, उनके जलसे में जो तकारीर हुई उसका कंटेंट आप उठाकर देख लें, उसके कंटेंट को आप ऑब्जर्व कर लें, उसके बाद उनके मुतालबे पे जाएं। वो मुतालबा क्या कर रहे हैं? वो कह रहे हैं बीवाईसी की लीडरशिप को रिहा करें। बुनियादी सवाल यह है कि बीवाईसी की लीडरशिप गिरफ्तार क्यों हुई? बीवाईसी की लीडरशिप को गिरफ्तार उस वक्त किया गया, महर, जो आपने अपने इंट्रो में एक बात की कि वो 5 दहशतगर्दों की नहीं, आर्ग्यूमेंट यहां नहीं है। वो दहशतगर्दों की लाशें लेने आए, दहशतगर्दों की लाशें पुलिस ने उनसे रिट्रीव करवाई दोबारा। उसके बाद उन्होंने एक नया धरना दिया सरियाब रोड के मकाम पर, जहां पर आंसू गैस की शैलिंग लाजमी सी बात है हुई उनको डिस्पर्स करने के लिए। उसके बाद 7 बजे के करीब बीवाईसी की लीडरशिप दोबारा सरफेस हुई और 3 लाशों के साथ उन्होंने ये क्लेम किया कि ये पुलिस की फायरिंग से मरे, जिस पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस और प्रोविंशियल गवर्नमेंट तीनों का एक वाज़ेह स्टांस था कि ये 3 लाशें जब तक ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए हॉस्पिटल नहीं लाई जाती उस वक्त तक हम ये डिटरमिन नहीं कर सकते कि ये किसकी गोली से मरे। बीवाईसी की लीडरशिप का ये क्लेम था कि ये लाशें उनके कारकुनों की हैं। रात गए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस को इन तीनों लाशों के जो लवाहिकीन हैं उन्होंने अप्रोच किया कि ये लाशें हमें वहां से बाजियाब करवा के दें। उसके लिए वीडियोज सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन वहां गई, उन्होंने बीवाईसी की लीडरशिप, महारंग, सबको ये कहा कि ये वो फैमिली है, ये उनका हक है कि वो अपने लोगों की लाशें मांग रहे हैं। उन्हें लाशें देने से इनकार किया गया, जिसके बाद डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने एक्शन लिया और बीवाईसी की लीडरशिप को गिरफ्तार किया। सर एक सेकंड, शायद साहब पता है सितम ज़रीफ़ी ये है कि स्टेट इज नॉट ऑलवेज रॉन्ग। आई अंडरस्टैंड कि इस मामले में रियासत गलत पे नहीं है, जो हमने भी अपने तय भी अगेन आप और मैं आपको आई थिंक ओवर डेकेड्स जानती हूँ। ऑल द पीपल आई हैव गॉटन इन टच विद एज वेल, और यही कहानी बताई गई है जो आप बता रहे हैं, तस्दीक की है हमने अपने जराए से भी की है। सो स्टेट इज नॉट ऑलवेज रॉन्ग, बट द मसला ये है शायद साहब कि इतना हार्ड टच होता है कि जिधर इस्लामाबाद में महारंग को मैन हैंडल किया जाता है तो वो बाद में आकर इतने बड़े दहशतगर्द हमलों की मजम्मत भी नहीं करती। फिर आके सवाल पूछा जाता है क्यों नहीं कर रही, फिर उसके पीछे एक बहुत बड़ी और कहानी बताई जाती है। आज बीएनपी को हेड करते हुए अख्तर मेंगल सड़कों पे आ गया है, बिल्कुल ना कि उसको एंगेज करके कायल करे, ये कहानी सुनाए, एविडेंस सामने रखें, दिल से लगाएं। लास्ट टाइम भी मेरी आपसे बात हुई थी, आप कह रहे हैं नजरबंद कर देंगे, गिरफ्तार कर लेंगे, टांगे तोड़ देंगे। मैंने कहा ये क्या तरीका है? दिस रॉन्ग टच, द हार्ड टच डजंट वर्क हियर सर। महर, थैंक यू। आपने कहा कि हार्ड टच डजंट वर्क, आई एग्री विद योर पॉइंट। महर, पहली रात जब सरदार अख्तर मेंगल लखपास पहुंचे, सफिशेंट ये एविडेंसेस मौजूद थे कि कोई भी तखरीबकारी का वाकया इस पॉलिटिकल गैदरिंग में हो सकता है, और उसकी वजह से उन्हें वहां होल्ड किया गया। जिस वक्त होल्ड किया गया उस वक्त रात के 9 बज रहे थे, और रात के 2 बजे एंगेजमेंट उनकी पार्टी लीडरशिप के साथ शुरू हुई, उनसे गुफ्तगू हुई, उन्हें समझाया गया। उसके बाद पहला पॉलिटिकल प्रोसेस अगले दिन सुबह उनकी पार्टी के रहनुमाओं की इत्तफाक राय से शुरू हुआ। उसमें बहुत क्लियरली उन्हें यह बताया गया कि ये इश्यूज हैं, जिस पर उन्होंने पहली जो बातचीत की कि जी हमें रेड जोन की तरफ आना है। गवर्नमेंट ने जिसे कहते हैं फ्लेक्सिबिलिटी शो की कि चलें ठीक है, आप क्वेटा के अंदर आ जाएं, आप शाहवानी स्टेडियम तक आ जाएं, आप रोड ब्लॉकेड ना करें, आपने जो एहतजाज करना है हम आपको स्पेस देने को तैयार हैं। लेकिन सरदार अख्तर मेंगल और उनकी जमात बजिद रहे कि वो रेड जोन पर ही धरना देंगे। 9 दिन से अगर हम हार्ड लाइनर जा रहे होते तो सरदार अख्तर मेंगल और उनकी लीडरशिप को 4000 लोगों के साथ पहली रात ही गिरफ्तार किया। अच्छा, अब देखिए, अब मेंगल साहब कह रहे हैं अगर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं,
اگر یہ سب ناکام ہو جاتے ہیں بیکاز ہی اسٹل وانٹس ٹو ٹاک اینڈ انگیج رائٹ, مگر وہ کہہ رہے ہیں مذاکرات اگر ناکام ہوتے ہیں آن ہز ٹرمز, سر اسی طرح ہوتا ہے نا, گیو اور ٹیک دینا ہونا, ہر کوئی اپنی ٹرمز جہاں مذاکرات مہر ہوتے ہیں وہاں گیو اینڈ ٹیک پہ ہوتے ہیں اور دونوں فریقین فلیکسیبلٹی. ہاں مگر شاہد صاحب مینگل صاحب کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان کا مسئلہ اب ایک بار پھر فوج اور پہاڑوں پر رہنے والوں کے درمیان حل ہوگا اگر یہ مذاکرات ناکام ہو جائے. کہ کتنی ڈینجرس بات ہے سر, یہ کتنی خطرناک بات ہے. ہاں پرابلم یہ ہے کہ اسی بیان میں وہ یہ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ وہ irrelevant ہیں. یا تو وہ کہیں کہ وہ ریلیونٹ ہیں جس کے لیے وہ بات چیت کر رہے ہیں, یا تو اسی بیان پہ جو بیان آپ مجھے شیئر کر رہی ہیں وہ یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ وہ irrelevant ہو. کیوں اعتراف کر رہے ہیں کہ اگر یہ ناکام ہو گئے مذاکرات؟ دیکھ یہ مذاکرات ناکام ہو گئے کی جو آپ بات کر رہی ہیں, 3 ڈیلیگیشنز گورنمنٹ نے irrelevant, اکبر بگٹی irrelevant تھا. ایک چیز ذہن میں رکھیے, سردار اختر مینگل کو 9 دن سے پولیٹیکلی ہی ڈیل کیا جا رہا ہے. اگر زبردستی گرفتاری کرنی ہوتی تو پہلی رات حکومت کر سکتی تھی. ابھی تک جو انگیجمنٹ ہے, سردار ایاز صادق صاحب اپنا رول پلے کر رہے ہیں, اس کے علاوہ بیک ڈور پہ کئی اور ایسی چیزیں ہیں. میں وہ باتیں جو بیک ڈور پہ ہیں وہ اس وقت لازمی سی بات ہے آپ سے شیئر نہیں کر سکتا. ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم ان کو پولیٹیکلی ڈیل کریں, لیکن فلیکسیبلٹی دونوں طرف سے ہوگی. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اب یہ سیکیورٹی کا نہیں سیاسی مسئلہ ہو چکا ہے. آپ ہم نے کب کہا یہ سیکیورٹی ایشو؟ چلیں ایک اور آرگیومنٹ. میں نے آپ سے کہا کہ ہم نے پہلی فلیکسیبلٹی شو کی کہ شاوانی اسٹیڈیم پہ جلسہ کر لیں. 2 روز قبل گزشتہ رات جب یہ صورتحال تھی, شاوانی اسٹیڈیم کے قریب سے 50 کلو بارودی مواد برآمد ہوا. کیا کوئی بھی پولیٹیکل حکومت ایک عام شہری یا ایک سیاسی کارکن کا جنازہ اٹھانا افورڈ کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. اسی لیے ہم 12 سردار اختر مینگل کے جو پہلا جس جگہ پہ دھرنا لگ پاس پہ ہے وہاں ایک مبینہ خودکش حملہ ہو چکا ہے. انہی دنوں میں کوئٹہ میں ڈبل روڈ پہ ایک دھماکہ ہو چکا ہے. اگر ریڈ زون کے قریب آ کے وہ 3000 500 1000 جتنے بھی لوگوں کا مجمع کرتے ہیں, خدا نہ خواستہ کوئی واقعہ ہوتا ہے, اس کی ذمہ داری کس پر ہوگی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کو گورنمنٹ نے ایڈریس کرنا ہے. اب چیف منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک کمیٹی بھی تشکیل دی جا سکتی ہے, اس کی صدارت ڈاکٹر مالک بھی کر سکتے ہیں یا اپوزیشن لیڈر بھی کر سکتے ہیں. اچھا, اس پوائنٹ کی میں ایک کلیئرٹی آپ کو دیتا ہوں. یہ کلیئرٹی میں اس لیے دس از یور سویپنگ اسٹیٹمنٹ. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں گھر جا کے بیٹھ گیا یہ جو آپ نے جملہ کہا کہ چیف منسٹر کسی کو بھی کمیٹی کی سربراہی دے سکتے ہیں, میں نے یہ جملہ اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے. یہ چیف منسٹر کا بلوچستان کی اوور آل سچویشن پہ ایک بیان ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ سیاسی لوگوں نے ہی لیڈ لینی ہے. آج کی صورتحال میں اس وقت جب میں آپ سے آج بات کر رہا ہوں, آج بھی ان کی میر اسرار زہری سے ملاقات ہوئی ہے, آج بھی ان کی سردار کمال خان بنگلزئی سے ملاقات ہوئی ہے. ایک کا تعلق BNP عوامی سے ہے, دوسرے کا تعلق نیشنل پارٹی سے ہے. مولانا واسع JUIF سے آن بورڈ ہیں, عوامی نیشنل پارٹی کے دوست آن بورڈ ہیں. ایک پولیٹیکل چیف منسٹر پولیٹیکل لوگوں سے ہی کنسلٹ کر رہا ہے. اور جو شاوانی اسٹیڈیم کی اسپیس گورنمنٹ نے دی تھی وہ ان تمام پولیٹیکل اکابرین کی مشاورت سے دی تھی. اس کے اگر اسے سردار اختر مینگل آج سے 4 روز قبل تسلیم کر لیتے تو آج جو اسٹینڈ آف کی صورتحال ہے وہ نہ ہوتی. آپ کو لگتا ہے وہی غلطی میں کر رہے ہیں جو 26 نومبر کو PTI میں 26 نومبر کی مثال نہیں, میں 26 نومبر کی مثال نہیں, نہ رکنا ڈی چو تک آنا, میں 26 نومبر کی مثال. اور اللہ معاف کرے خاک میں بدہن, میرے منہ میں خاک, جس طرح وہ اینڈ اپ ہوا تھا لاشوں کے ساتھ. دیکھیں میں نے آپ سے جو میں نے مہر وہی پوائنٹ آپ سے کہا کہ کوئی بھی سیاسی حکومت ایک عام شہری یا کسی سیاسی کارکن کا لاش اٹھانا افورڈ نہیں کر سکتی. بالکل نہیں. اسی لیے گزشتہ Are you fearful of that right now? دیکھیں ہمیں خدشات ہیں جس کی وجہ سے ہم نے انہیں لگ پاس میں روکا ہوا ہے. بیکاز اگر وہ بڑھیں گے تو پھر دیکھیں بڑھنے کی صورت میں کوئٹہ از اے بگیسٹ سٹی. کوئٹہ کی سٹی میں جتنی جگہ پہ جو سلیپنگ سیلز ہیں دہشت گرد تنظیموں کے جتنی کارروائیاں ہو چکی ہیں, مسچف ہو سکتی ہے. کوئی تھرڈ پارٹی کوئی بیرون ملک بیٹھے عناصر اس کا فائدہ اٹھائیں تو نقصان کس کا ہوگا؟ بلوچستان کا اور پاکستان کا. دیکھیں ہم بار بار وہی بات کریں, پولیٹیکل فلیکسیبلٹی گورنمنٹ نے پہلے دن دکھائی ہے. سردار اختر مینگل ابھی تک اپنے 3 نکات میں سے کسی ایک نقطے پر بھی ایک وہ مارنگ بلوچ کی ریلیز چاہ رہے ہیں, اس پر گورنمنٹ آف بلوچستان کا ویری کلیئر اسٹانس ہے کہ انہیں ایک لیگل ایشو پہ اریسٹ کیا گیا. عدالتیں کو تو رہا کر دیا نا پچھلے ٹیوزڈے, وہ سندھ گورنمنٹ کا ایشو ہے.